खान साहब का तो कोई गिरफ्तार है, ऐसा माँ का बेटा पैदा, माँ ने पैदा, ऐसा बेटा पैदा नहीं किया जो खान को गिरफ्तार करेगा। सबसे पहले हमारे सरों के ऊपर से गुजरना पड़ेगा इनको। हम ना सियासी वर्कर हैं ना सिपाही है, हम खान साहब के आशिक हैं, और आशिक जो होता है वो महबूब के लिए कुछ भी कर सकता है। और इंशाअल्लाह ताला हम जो है इमरान खान के लिए, इमरान खान की सिक्योरिटी के लिए हर हद तक जाएंगे। ये ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेंगे, जान ले लेंगे, और ये जान हमने ऑलरेडी खान साहब को दी हुई है। कि जब तक इमरान खान की तरफ से हमें ना कहा जाए कि यहाँ से जाए, 3 वक्त के बजाय 1 का लेंगे, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अपने इमरान खान साहब की, अपने कायद की हिफाजत के लिए यहाँ बैठे रहेंगे। कौन गिरफ्तार करेगा खान को? इंशाल्लाह कोई भी नहीं कर सकता। फिर हमारा जान जाएगा, जान फिर इंशाल्लाह इमरान खान, फिर हम आगे हो जाए, इमरान खान पीछे होगा इंशाल्लाह। हम अस्सलाम वालेकुम जी, साउथ डिजिटल की स्क्रीन पर आप देख रहे हैं एहसन वाहिद को। इस वक्त मैं यहाँ बनी गाला में इमरान खान साहब की जो रिहाइश गाह है उसके बिल्कुल बैक साइड पर मौजूद हूँ, जहाँ पर आपको ये टेंट लगे हुए नज़र आ रहे होंगे। और ये टेंट जो है इमरान खान साहब के टाइगर्स ने लगाए हैं, और ये लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। इनका कहना है कि हम यहाँ पर जो है वो खान साहब की हिफाजत के लिए इकट्ठे हुए हैं। अगर इस गवर्नमेंट ने खान साहब को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की, खान साहब को गिरफ़्तार करने की कोशिश की, तो हम जो है उसके सामने आहनी दीवार बन जाएंगे। पहले उन्हें जो है हमसे निमटना होगा और फिर हम जो है उन्हें खान साहब तक पहुंचने देंगे। ये आपको विजुअल नज़र आ रहे होंगे कितना ये लंबी एक सड़क है, कि तकरीबन 400 से 500 मीटर लंबी है। और यहाँ पर सारे जो हैं 200 से 300 पीटीआई के जो टाइगर हैं, पीटीआई के जो नौजवान हैं, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए हैं, और यहाँ पर वो सब इकट्ठे हैं, यहाँ पर बैठे हुए हैं, और सिर्फ इस इंतज़ार में है कि अगर हुकूमत ने कोई भी हरकत की, किसी भी तरह की कार्रवाई करने की कोशिश की, तो हम जो है आहनी दीवार बन जाएंगे। मेरे पीछे नारे भी लग रहे हैं, लोग यहाँ पर बिस्तर लगा कर बैठे हैं, आपको नज़र आ रहा होगा, और डेरे डाल कर बैठे हुए हैं। बिल्कुल मुख्तलिफ लोगों से हम बात भी करते हैं, इनकी राय जानने की कोशिश करते हैं। कल रात जो है यहाँ पर पुलिस ने एक रेड भी किया था, इस्लामाबाद पुलिस ने, जिनका कहना था कि हमने ये रेड जो है वो इस वजह से किया है कि हमें शक है कोई मुश्तबा शख्स जो है वो यहाँ पर ना आ जाए, जिसकी वजह से हमने जो है यहाँ पर सर्च ऑपरेशन किया था। अब वो असल मामला क्या था, यहीं के लोगों से जानने की कोशिश करेंगे और इनसे पूछेंगे कि कल जब पुलिस ने रेड किया तो असल मामला था क्या, सीन क्या था। और ये जो यहाँ पर बैठे हैं, अगर खान साहब पर किसी तरह का कोई अटैक किया जाता है, अगर खान साहब को किसी तरह से कोई जो है गिरफ्तार करने की कोशिश की जाती है या किसी भी तरह के नुकसान पहुँचाने की कोशिश की जाती है, तो ये लोग किस तरह से रिस्पॉन्ड करेंगे, ये इन्हीं की ज़बानी ही हम जानते हैं। ये खान साहब के एक टाइगर जो हैं इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। ये वो थोड़े टाइगर हैं जिनकी उम्र थोड़ी ज़्यादा हो गई है, लेकिन जानते हैं इनसे, जब कल रात यहाँ पर पुलिस आई थी तो बेसिकली क्या हुआ था, पुलिस क्यों आई थी और पुलिस ने आपसे क्या बात की, किस तरह का रिएक्ट किया आपके साथ? पहले ये लोग गए, हमारी रिसर्च की है, उसके बाद जो है ना थोड़ी देर बाद हमें पर इतला मिली कि भाई ये लोग ऑपरेशन करने वाले हैं। यानी इन्होंने आगे आप सबकी तलाशी ली? जी, पूरी टीम की जो है ना तलाशी ली, यहाँ वो सर से लेके आखिर तक जो है ना पूरी तफ्तीश कर ली। कितने लोग थे? काम जो है ना पुलिस तो 500 550 के लगभग थे। अच्छा जी जी। और यहाँ पे तो तकरीबन सिर्फ 200 लोग मौजूद हैं? नहीं, यहाँ 700 से 800 तक। अच्छा, यहाँ पे 700 से 800 मौजूद हैं, और उनकी तलाशी के लिए 500 से 600 पुलिस के एहलकार जो हैं वो यहाँ पे आए। जी जी बिल्कुल। अच्छा, फिर क्या हुआ? फिर जब हमें इतला मिला, ये लोग तो आगे खड़े हुए थे, हम फिर रोड पे निकल गए, हमने नारे लगाए, डंडे उठा दिए, हमारे पास तो कुछ भी नहीं देता, दरख्तों से जो है ना डंडे तोड़ के हम लोग सारे आगे भाग गए। तो पुलिस वालों को जब पता चला कि ये तो डंडे लेके आ रहे, वो वापस मुड़ गए। यानी कि वो आपके डंडों से डर के वापस चले गए। अच्छा जी। अगर पुलिस या हुकूमत की तरफ से खान साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश की जाती है तो आप क्या रिएक्ट करेंगे? सबसे पहले हमारे सरों के ऊपर से गुजरना पड़ेगा इनको, बाद में खान साहब तक जाएंगे। यानी पहले आपसे निमटना होगा? इंशाल्लाह, हमारी यही उम्मीद है, और इसी जज्बे के साथ हम लोग बैठे हैं यहाँ पे। खान साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश की जाती है, क्या करेंगे? खान साहब का तो कोई गिरफ्तार है, ऐसा माँ का बेटा पैदा, माँ ने पैदा, ऐसा बेटा पैदा नहीं किया जो खान को गिरफ्तार करेगा। और मैं राना सन लोगों को ये कह रहा हूँ कि ऐसा बंदे या पुलिस वाले को नहीं भेजो, खान को कोई नहीं गिरफ्तार कर सकता है। पीटीआई टाइगर 24 घंटे बेदार होते हैं, 24 घंटे जाग रहे हैं। अच्छा, राना सनाउल्लाह साहब जो हैं वो तो बार बार धमकियां दे रहे हैं, वो कह रहे हैं सुधर जाएं वरना हम निपट लेंगे। बिल्कुल, राना सनाउल्लाह खुद भी कातिल है
और वो कातिल करने का भी शौकीन होता है ना, वो इंसान को मुर्ग की तरह समझता है। लेकिन हम PTI टाइगर इंशाल्लाह इसको ऐसे करने नहीं देंगे और राना सल्लल्लाहु को इंशाल्लाह हम शिकस्त देंगे और पेट्रोल हुकूमत को हम मंजूर नहीं। हम नए इलेक्शन के लिए इंशाल्लाह तैयारी करते हैं और नया इलेक्शन इंशाल्लाह करेंगे। ये PTI के एक टाइगर मेरे साथ मौजूद हैं जिन्होंने शर्ट भी पहनी हुई है, टोपी भी इन्होंने सर पर रखी हुई है, हालांकि इन्होंने सीधी नहीं रखी क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नाम जो है वो फ्रंट में आना चाहिए था। हम जी खान साहब से कितना प्यार करते हैं आप? हम अपनी जान से ज़्यादा प्यार करते हैं खान साहब के लिए इंशाल्लाह। और खान साहब को हुकूमत ने गिरफ्तार करने की कोशिश की तो क्या करेंगे? ऐसा नहीं कर सकते, हम बिल्कुल तैयार बैठे हैं। खान साहब हमें पहले हमारी जान लेंगे फिर खान साहब के पास जाएंगे, इस तरह हम नहीं जाने देंगे इंशाल्लाह। यहाँ पर अब से थोड़ी देर पहले ये वो लोग थे जो हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी कर रहे थे और खान साहब के हक में जो है वो ऊंचे ऊंचे नारे लगा रहे थे। इनसे पूछते हैं कि ये खान साहब से कितनी मोहब्बत करते हैं। हम अपना बच्चों माँ बाप से ज़्यादा हम मदद कराते, जान हमारा सब इमरान खान पर कुर्बान। बात ये है ना, हम सब माल का इमरान खान के लिए कुर्बान है, सब माल जो नंबर ना इधर हमारा इधर होगा बनेगा। अगर गवर्नमेंट ने खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की तो क्या करें? फिर हमारा जान जाएगा, जान फिर इंशाल्लाह इमरान खान, फिर हम आगे हो जाए इमरान खान पीछे होगा इंशाल्लाह। हम आगे हो जाए इमरान खान पीछे, हमारा जान जाएगा फिर इमरान खान जाएगा। सही तुम बैठो हमारे ऐसे बहुत ऐसे जैसा ये सारा लोग सारा पाकिस्तान इधर आ गया, सारा पाकिस्तान। तुम हम नहीं बिगाड़ सकते, इसे हमको डराना बात मत करो। तुम ऐसे करोगे ना, वो कत्ल वाला नहीं, तुम कत्ली है, तुम 50 खतर की, तुम फिर दहशतगर्द है। राना जैसा मत समझो 50 दूर हमें पूरा हवा समंदर आने वाले। सही यहाँ पर जगह जगह पर जो है वो नौजवान मौजूद हैं और हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। एक और मैं नौजवान पार्टी के साथ मौजूद हूँ, इनसे जानते हैं कि ये खान साहब से, इमरान खान साहब से कितनी मोहब्बत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सियासी वर्कर दो तरह के होते हैं, एक जो हैं सियासी वर्कर होते हैं, दूसरा सिपाही होते हैं। हम ना सियासी वर्कर हैं ना सिपाही है, हम खान साहब के आशिक हैं और आशिक जो होता है वो महबूब के लिए कुछ भी कर सकता है और इंशाअल्लाह ताला हम जो है इमरान खान के लिए, इमरान खान की सिक्योरिटी के लिए हर हद तक जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अगर गवर्नमेंट ने खान साहब को गिरफ्तार करने की कोशिश की तो क्या रिएक्ट करेंगे? यहाँ पर हम कैंचे खेलने के लिए नहीं बैठे हैं, यहाँ पर हम बिल्कुल तैयार बैठे हैं इंशाअल्लाह ताला। हर मेरी आंख खान साहब की तरफ जो उठेगी उसका मुकाबला पहले खान साहब नहीं, पहले हम वर्कर करेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला खान साहब करें। जंग जो है वो हौसले से जीती जा सकती है, जुनून से जीती जा सकती है। हम में हौसला भी है, जुनून भी है। ये ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर लेंगे, जान ले लेंगे और ये जान हमने ऑलरेडी खान साहब को दी हुई है। इंशाअल्लाह ताला हम मुकाबला करेंगे। खान साहब से कितनी मोहब्बत करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो लोग दिन रात एक करके रात के 3 बजे उठ के उनकी हिफाजत के लिए सुबह 5 बजे और 6 बजे तक जागते रहते हैं, इसकी मोहब्बत का अंदाज़ा अल्फाज में बयान नहीं किया जा सकता। इसका अंदाज़ा आप खुद ही महसूस कर ले कि कितनी मोहब्बत करते हैं। अच्छा, रात पुलिस ने यहाँ पर जो है वो रेड की थी, सर्च ऑपरेशन किया गया था, पुलिस कहती थी, और हमने सिर्फ इस वजह से किया है कि कोई जो मुश्तबा अफराद हैं हम उन्हें जो है पकड़ सकें। तो आप यहाँ पर मौजूद थे, तो क्या हुआ था बेसिकली? असल में ये है ना, ये राना सनाउल्लाह जो हैं ये गिदड़ बबकिया जो हैं ये कर रहे हैं और इनको मालूम होना चाहिए। रात को भी इन्होंने अटेम्प्ट किया है, काफ़ी पुलिस आई थी, किसी का कोई सर्च ऑपरेशन नहीं हुआ। और जब इनको पता लगा कि इंसाफ यूथ विंग के नौजवान वो बिल्कुल मुतहर्रिक हैं, वो जागे हुए हैं, वो अपने लीडर की हिफाजत के लिए बैठे हैं और यहाँ पे शदीद नारेबाजी हुई। हम उनको बताना चाहते हैं कि आपका लीडर नवाज शरीफ तो भाग चुका है, लेकिन जो बाकी हवारी रह चुके हैं उनको फिर हम भागने नहीं देंगे, बल्कि उनको जो है शायद लाहौर और फैसलाबाद और उनको छुपने की जगह नहीं मिलेगी। अगर उन्होंने बाज़ ऐसी नापाक अज़ाइम या साजिश की और उन्होंने कोई ऐसा अटैम्प्ट किया तो इंसाफ यूथ विंग पूरे पाकिस्तान में जो है वो मुतहर्रिक है और पाकिस्तान का नौजवान वो इमरान खान के साथ खड़ा है। उनको मालूम होना चाहिए, अपनी सियासत बचाएँ और अपना जो बच्चा कुछ आपका रह गया है वो बचाई, इस पे गुजारा करें, आपके लिए इतना ही काफ़ी है। अच्छा, यहाँ पे जो खाने पीने का इंतज़ाम किया गया वो किसकी तरफ से किया गया? देखे जी, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़िली तंजीम इंसाफ यूथ विंग के नौजवान और कारकुनान यहाँ पे हैं। पार्टी जो है पार्टी की तरफ से ये सारा इंतज़ाम किया गया है। इसमें लोग जो हैं अपना चंदा भी दे रहे हैं, इंसाफ यूथ विंग के लोग। तो एक मिलजुल कर एक फैमिली का माहौल बना हुआ है ये।
پارٹی جو ہے وہ کر رہی ہے سب کچھ، تو ہم کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اصل میں کانا یا انتظامات یہ ہو نہ ہو، آپ ذرا انٹرویوز لیں یوتھ ونگ کے لوگوں سے، وہ کہتے ہیں کہ جب تک عمران خان کی طرف سے ہمیں نہ کہا جائے کہ یہاں سے جائے، 3 وقت کے بجائے 1 کا لیں گے، فرق نہیں پڑتا، لیکن اپنے عمران خان صاحب کی، اپنے قائد کی حفاظت کے لیے یہاں بیٹھے رہیں گے۔ جی میرے ساتھ ایک بزرگ موجود ہیں، یہاں پر زیادہ تر تو پی ٹی آئی کے نوجوان اکٹھے ہیں جو خان صاحب کی حفاظت کے لیے آئے ہوئے ہیں، لیکن یہ بزرگ ہیں اور یہ بھی خان صاحب کی حفاظت کے لیے یہاں پر آئے ہوئے ہیں۔ ان کا کیا جذبہ ہے، انہی سے جانتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ خان صاحب سے کتنی محبت کرتے ہیں؟ در مخابات میں سر کی کذاللہ خوشاوا میر عمران خان تا آرت شابر کبھی کرنا عمران خان میر و کرسی تا گچا کبھی نواز شریف جی کے مد آپرو کبھی میر کارڈ پو اگر خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو کیا کریں گے؟ آغا زمین داما سلا دے چھے امریکی ستا لوکاتا بے سر چھے گرفتار کبھی برسنات ستا لوکاتا بے سر چھے گرفتار کبھی۔ جی خان صاحب سے کتنی محبت کرتے ہیں آپ، اور اگر انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو کیا کریں گے؟ سر محبت نہیں کرتے، عشق کرتے ہیں، اور کہتے ہیں جب عقل کی انتہا ہو جاتی ہے تو عشق کی ابتدا ہو جاتی ہے، تو بس یہی کچھ ہے۔ تو اگر گرفتار کرنے کی کوشش کی جاتی ہے سر یہ تو ایسے ہی بس ہوائی بات ہے، کون گرفتار کرے گا خان کو؟ انشاءاللہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، ہم ہیں نا ادھر پہ، جب تک ہمیں کوئی خان کے بال بھی پیکا نہیں کر سکتا۔ گرفتار کرنا تو دور کی بات ہے، ان کو ہماری لاشوں پر سے گزرنا پڑے گا، ان کو گرفتار کرنے کا الزام انہیں نہیں دیں گے انشاءاللہ۔ جب تک جسم میں جان ہے اور خون کا ایک قطرہ باقی ہے، انشاءاللہ خان کو کوئی بال بھی پیکا نہیں کر سکے گا انشاءاللہ۔ اچھا رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ مسلسل دھمکیاں دے رہے ہیں، کیا کہنا چاہیں گے آپ انہیں؟ کل پولیس بھی یہاں پر بھیجی گئی۔ ایک بزدل کی کام ہوتا ہے کہ وہ کسی کو دھمکی دے دے، ڈرائے دھمکائے۔ کل بھی اس نے ایک کوشش کی تھی کہ ادھر پولیس بہت نفری ادھر پہنچا دیا تھا، جسی طرح انصاف یوتھ ونگ نے ان کو ریزسٹنس، اس کا بہت اچھا ریزسٹنس کیا، سارے پوری رات جاگ رہے تھے، ان کا ریزسٹنس کیا، ان کو بیک اپ پہ مجبور کر دیا۔ آج ان کو پتہ چلا ہوگا کہ یہ لوگ دھمکیوں سے نہیں ڈرتے ہیں، یہ جو آئے ہیں نا یہ جذبے کے ساتھ آئے، جنون کے ساتھ آئے، اتنے دور علاقے سے آیا ہے۔ یا خود دیکھ رہے ہو کہ ہم 4-5 دن رات لگاتار ادھر کرتے ہیں نا۔ کس حد تک جا سکتے ہیں خان کے لیے، کس حد تک اینڈ لیول کیا ہوگا آپ؟ اینڈ لیول یہ ہوگا کہ جو ایریا ہمیں ملا ہے نا کہ ادھر سے یہ لوگ نہیں گزرنے چاہیے نا، لاسٹ تک۔ جسی طرح وہ ترک میں ٹینکوں کے نیچے تھے نا، ہم بھی اسی طرح ہوں گے، اس سے آخری درجہ جو ہوں گے نا وہ ہم بھی یوز کریں گے، اس سے پیچھے ہم نہیں جائیں گے۔ یعنی جان دے دیں گے؟ جان تو اس لیے آئے بھی ہے، اور کیا مقصد ہے یہ وغیرہ، ہم تو گھر میں بھی رہ سکتے تھے، صرف ایک مقصد، اتنے دور وزیرستان سے ہم آئے ہیں نا تو ایک ہی مقصد ہے، ہم نے خان کو بچانا ہے، دوبارہ اس کو ہم نے پی ایم بنانا ہے۔ اس امپارٹنٹ حکومت کو ہم نے ہمیشہ کے لیے ختم اور یہاں سے بگانا ہے۔ یہ یہاں پر یہ جو انصاف یوتھ ونگ کے نوجوان اکٹھے ہیں، ٹائیگر اکٹھے ہیں خان صاحب کی حفاظت کے لیے، تو ان کے لیے یہاں پر ایک چھوٹا سا میڈیکل کیمپ بھی قائم کیا گیا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ یہاں پہ اگر کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے، کوئی پرابلم ہو جاتی ہے مائنر سی، تو اس کا جو ہے فوری یہاں پر جو ہے وہ علاج کیا جا سکے۔ یہاں پہ یہ ریپرزینٹیٹیو بیٹھے ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی کیا کیا جو ہیں وہ سہولیات یہاں پہ آپ دے رہے ہیں؟ یہاں پہ ہم بس میڈیکل کے جو فرسٹ ایڈ ہے، کوئی زخمی ہو جائے یا کوئی جس کا سر درد پیٹ خراب ہو، یہاں پانی کا مسئلہ بھی تھوڑا سا وہ تھا، تو پیٹ خراب ہوا تھا لوگوں کا تھوڑا بہت، تو ہمارے پاس مطلب جو فرسٹ ایڈ میڈیکل جو ٹریٹمنٹ ہے ہم سب کچھ دیتے ہیں انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہاں جو عمران خان کا ٹائیگر فورس ہے، ہم وہاں موجود ہیں، اور عمران خان کے گھر کے سامنے یہ ان کا ایریا اپنا ایریا ہے، اور ان میں ٹائیگر فورس خیبر پختونخوا سے، سوابی سے، پشاور سے، مردان سے، اور مطلب اورکزئی سے۔ یہ بتائیں آپ خان صاحب سے کتنی محبت کرتے ہیں، کتنا خان کو؟ یہ خان صاحب تو مطلب پاکستان ہے، اور پاکستان عمران خان ہے، اور یہ جو ہم عمران خان کے ساتھ نہیں کھڑے، عمران خان ہمارے ساتھ کھڑا ہے، ہمارے عوام کے ساتھ کھڑا ہے۔ تو جب یہ جو ٹائیگر فورس، یہ ہر ایک، یہ تو ہم جان دینے کے لیے اس وجہ سے تیار ہیں، یہ پاکستان کے لیے لڑ رہا ہے، ہمارے لیے لڑ رہا ہے، یہ پاکستان کی بقا کا جنگ ہے،
یہ پاکستان کی وہ وقار کا آزادی کا جنگ, حقیقی آزادی کا, غلام کی زنجیریں توڑنے کا جنگ ہے. یہ امریکہ سے غلامی سے آزادی کا جنگ ہے. یہ ہر ایک ملک سے اپنی خود مختاری کا جنگ ہے. یہ عمران خان نے جو مسئلہ اٹھایا ہے یہ سارے پاکستان کا, اور یہ 1947 سے جب سے پاکستان بنا ہے ابھی تک کسی نے بھی اس طرح کا وہ ایکشن نہیں لیا ہے. اور اس طرح کا انقلاب, ابھی جو ہم تبدیلی کی بات کرتے ہیں, یہ ابھی انقلاب آنے والا ہے. تبدیلی تو انشاءاللہ آ چکی ہے, لیکن اس کے بعد یہ ایک انقلاب ہے, اور انقلاب میں جو ملک کا انشاءاللہ تعالی نقشہ بدلے گا اور حقیقی آزادی انشاءاللہ ہمارے لیے مل جائے گی. تو یہ سب سے ہمارے لیے بڑی بات ہے. پاکستان اسلام کا قلعہ ہے اور اس قلعے کو بچانا ہے انشاءاللہ تعالی. تو گرفتار تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا, کیونکہ وہ کس چیز میں وہ گرفتار ہوں گے, کس چیز میں, کس جرم میں؟ پاکستان کی آزادی کی جنگ میں, پاکستان کو حقیقی آزادی دلانے میں وہ گرفتار ہوں گے. امریکہ سے غلامی اور زنجیریں توڑنے جب وہ فیصلہ کرتے ہیں, اور یا عمران خان زنجیریں توڑتے ہیں, تو وہ ان پر ان کو گرفتار, یہ ان کی سزا ہے, یہ ان کی گناہ ہے. یہ اپنے بچوں, یہ جو ہمارے بہنوں اور بھائیوں کے لیے اور یہ سب پاکستان کے لیے لڑتا ہے, تو یہ تو ان کا اپنا جنگ نہیں ہے. یہ تو اپنے ذات کے لیے نہیں کر رہا ہے, یہ تو ہمارے لیے کر رہا ہے, اور ہم ان سے آگے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. عمران خان اکیلا نہیں ہے, ہاں سارا پاکستان ان کے ساتھ کھڑا ہے. یہ ایک دم کی ہوتے نا, یہ منہ کی باتیں ہیں, اور یہ حقیقی جو ٹائیگر فورس ہے پاکستان کا, ابھی انشاءاللہ تعالی روز بڑے سمندر کی طرح یہ بڑھتا جائے گا, اور انشاءاللہ سارے پاکستان کو لپیٹ میں لے لے گا. اور انشاءاللہ تعالی جب تک وہ انتخابات کا اعلان نہیں کرتے, پھر صحیح پتہ چل جائے گا کہ پاکستان میں کون اور حقیقی آزادی اور ووٹ جو لوگ ڈالیں گے اپنی مرضی سے. اور انشاءاللہ تعالی لوگوں نے فیصلہ کیا ہے کہ عمران خان, ابھی لوگ سوچ رہے ہیں کہ یار عمران خان تو عمران خان ہے, یہ مطلب جو حکومت آئی ہے یہ ان سے لوگ عوام مطمئن نہیں, اور یہ کوئی بائی فورس نہیں کر سکتا. عمران خان کو کوئی یہ ڈرنے والے آدمی نہیں ہے, نہ بگنے والے آدمی ہے, یہ حقیقی آزادی دلانے والا ہے, اور یہ انقلابی آدمی ہے. اور انشاءاللہ تعالی حقیقی شخصیت, اور پاکستان کی جو غیرت مند قوم ہے وہ غیرتی لیڈر ہے, اور انشاءاللہ تعالی ان کے ساتھ جو ہم کھڑے ہیں, تو انشاءاللہ تعالی کچھ بھی نہیں کر سکتا. اللہ اور یہ اللہ حفاظت کرتا ہے ہر انسان کا. اور انشاءاللہ تعالی جو عقیدہ سب کا, مسلمان کا ہمارا عقیدہ ہے کہ ایک دن تو موت آنے والا ہے, لیکن حقیقی اگر آپ حق پر ہے تو موت کی کوئی بات نہیں. 1000 بار موت آ جائے, لیکن اگر آپ حق پر ہے تو کوئی بھی بات نہیں. اور اگر مطلب حق پر آپ نہیں ہے تو وہ لوگ ڈریں گے جو حق پر نہیں ہوں. تو انشاءاللہ تعالی پاکستان انشاءاللہ ایک دن آزاد ہوگا, آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. پاکستان زندہ باد, عمران خان زندہ باد, اسلام پائندہ باد, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر. یہ خان صاحب کی حفاظت کے لیے لگایا گیا نوجوانوں کا کیمپ تھا, جو میں آغاز سے شروع ہوا اور آپ کو آخر تک لایا ہوں, اور نوجوانوں کا جذبہ آپ نے دیکھ لیا. ان لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر کسی نے بھی خان صاحب کو, یعنی کہ عمران خان صاحب کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی, تو انہیں سب سے پہلے جو ہے ہم سے نمٹنا ہوگا, ہماری لاشوں سے گزرنا ہوگا, اور پھر جو ہے ہم انہیں خان صاحب تک پہنچنے دیں گے.